अस्सलामु अलैकुम प्यारे बच्चों। आज मैं आपको मूसा की एक और कहानी सुनाऊंगी। कहानी का नाम है मूसा और बारिश का राज। अल्लाह की रहमत की कहानी। एक दिन मूसा विंडो के पास बैठा था। उसने देखा कि काले बादल आसमान पर छा गए हैं। हल्की हल्की हवा चल रही है और बाहर का मंजर बहुत खूबसूरत लग रहा है। मूसा हर चीज़ के बारे में जानना चाहता था। उसे हर चीज़ के बारे में सवाल करना बहुत पसंद था। उसने अम्मा से पूछा, अम्मा, ये क्लाउड्स कहाँ से आते हैं? क्या ये अपने आप बन जाते हैं? अम्मा बुक पढ़ रही थी। मूसा के सवाल पर वो मुस्कुराई और बोली, नहीं बेटा, चलिए मैं आपको क्लाउड्स यानी बादलों और बारिश के बारे में एक खूबसूरत राज बताती हूँ। अल्लाह ने बारिश के लिए एक परफेक्ट निज़ाम बनाया है। जब सूरज अपनी रोशनी से ज़मीन को गर्म करता है तो रिवर्स, सी और लेक्स का पानी भाप बनकर ऊपर उड़ जाता है। ये भाप स्काई में जाकर बन जाती है क्लाउड्स। मूसा हैरानी से पूछता है, ओह, तो ये क्लाउड्स पानी से बनते हैं? अम्मा नरमी से समझाती हैं, जी बेटा, ये क्लाउड्स हवाओं के साथ सफ़र करते हैं। जब अल्लाह चाहते हैं तो ये बादल मिलते हैं और फिर बारिश बरसाते हैं। मूसा की आंखें और बड़ी हो गईं। इसका मतलब ये क्लाउड्स पानी वापस भेज देते हैं बारिश बना के। अम्मा ने जवाब दिया, बिल्कुल। अल्लाह कुरान में फरमाते हैं, और हमने आसमान से पाकीज़ा पानी बरसाया ताकि उससे मुर्दा ज़मीन को ज़िंदा करें और अपनी मखलूक में से जानवरों और इंसानों को उससे सैराब करें। हर बूंद अल्लाह के हुक्म से गिरती है। मूसा खुशी से बोला, तो क्लाउड्स भी अल्लाह की बात मानते हैं? अम्मा प्यार से बोली, बिल्कुल, हर चीज़ अल्लाह के हुक्म पर चलती है। बारिश भी सिर्फ तभी होती है जब अल्लाह चाहते हैं। इसीलिए जब बारिश होती है तो हमें दुआ करनी चाहिए। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बारिश के वक्त की गई दुआ ज़रूर कबूल होती है। मूसा हैरानी से बोला, बारिश की भी दुआ होती है अम्मा? अम्मा मुस्कुराई और बोली, जी बेटा, चलिए मैं आपको बारिश की दुआ सिखाती हूँ। पढ़िए, अल्लाहुम्मा सय्यबन नाफिया। मूसा ने दुआ दोहराई और फिर एक और सवाल पूछा, अम्मा, इस दुआ का मतलब क्या है? अम्मा ने प्यार से समझाया, बेटा, इस दुआ का मतलब है, ए अल्लाह, इस बारिश को फ़ायदेमंद बना, यानी ऐसी बारिश भेज जो सबके लिए फ़ायदा लेकर आए, ना कि नुकसान। मूसा सीरियस होकर पूछता है, अम्मा, तो क्या बारिश से नुकसान भी हो सकता है? अम्मा प्यार से समझाती हैं, बिल्कुल बेटा, अगर बारिश बहुत ज़्यादा हो जाए तो लोगों के घरों में पानी भर जाता है। कभी कभी तो पूरे शहर डूब जाते हैं, फसलें बर्बाद हो जाती हैं, लैंडस्लाइड्स हो जाती हैं, यानी माउंटेन्स के कुछ हिस्से फिसल जाते हैं, जिससे लोगों की जानें चली जाती हैं, रास्ते बंद हो जाते हैं। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये दुआ सिखाई ताकि हम अल्लाह से फ़ायदेमंद बारिश मांगें, ऐसी जो रहमत हो, मुसीबत नहीं। मूसा उदास होके बोला, तो हम हर बारिश में ये दुआ ज़रूर पढ़ा करेंगे अम्मा, ताकि बारिश सबको फ़ायदा करे, नुकसान नहीं। अम्मा मुस्कुराते हुए बोली, बिल्कुल बेटा, हर बारिश के साथ रहमत का इंतज़ार और दुआ दोनों करनी चाहिए, और बारिश के वक्त अपने लिए और दूसरों के लिए भी दुआ करनी चाहिए। मूसा फिर एक नया सवाल करता है, अम्मा, बारिश से हमें क्या फ़ायदा होता है? अम्मा समझाते हुए बोली, बारिश सिर्फ ठंडक के लिए नहीं होती, इससे ट्रीज और प्लांट्स उगते हैं, हरी हरी ग्रास निकलती है और फिर एनिमल्स को चारा मिलता है। हर तरफ हरियाली हो जाती है। हरियाली से हवा में ऑक्सीजन बढ़ती है, हवा भी ठंडी और साफ हो जाती है, तो सबको सांस लेने में आसानी होती है। इस तरह हम सभी को जिंदगी मिलती है। मूसा फिर से एक सवाल करता है, अम्मा, क्या बारिश में नहाना भी अच्छा होता है? अम्मा मुस्कुरा के बोली, जी बेटा, बारिश का पानी बिल्कुल पाक होता है। इससे गुस्ल और वुज़ू भी किया जा सकता है। बारिश में नहाना ताजगी देता है और दिल को सुकून मिलता है। साइंस के मुताबिक बारिश का पानी ऑक्सीजन रिच होता है, जो स्किन और हेयर के लिए भी अच्छा होता है। बारिश शुरू होती है, विंडो पर बूंदें गिरने लगती हैं। मूसा आंखें बंद करके नरमी से दुआ करता है, या अल्लाह, सब जगह फ़ायदे वाली बारिश भेज दीजिए।
سارے ٹریز اور پلانٹس گرین ہو جائیں اور سب لوگ خوش ہو جائیں اور کسی کو بھی کوئی نقصان نہ ہو، آمین۔ اماں پیار بھری آواز میں بولی، سبحان اللہ موسیٰ، آپ کی دعا تو بارش کی بوند کی طرح ہے، چھوٹی سی لیکن رحمت سے بھری ہوئی۔ یاد رکھنا بیٹا، بارش صرف مٹی کو نہیں ہمارے دل کو بھی نرم بنا دیتی ہے۔ اللہ ہر بارش کے ساتھ پیار، رحمت اور سکون بھیجتے ہیں۔ موسیٰ پھر ایک اور سوال کرتا ہے، اماں بارش دل کو سکون کیوں دیتی ہے؟ اماں پیار سے کہتی ہیں، بیٹا جب بارش ہوتی ہے نا تو زمین سے ایک بہت ہی پیاری سی خوشبو اٹھتی ہے جسے ہم مٹی کی خوشبو کہتے ہیں۔ یہ اللہ کی قدرت کا ایک نرم سا احساس ہوتا ہے جو دل کو سکون دیتا ہے۔ بارش کے موسم میں کچھ لوگ چائے اور پکوڑے بناتے ہیں، مل کر بیٹھتے ہیں اور اللہ کی رحمت کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ موسیٰ ایکسائٹڈ ہو کر بولا، واہ اماں پکوڑے، میرے منہ میں تو پانی آ گیا، پلیز مجھے پکوڑے کھلا دیجیے۔ اماں ہنس پڑی، ٹھیک ہے آپ بارش کے مزے لیجیے، میں ابھی آپ کے لیے گرم گرم پکوڑے بنا کے لاتی ہوں۔ پھر موسیٰ اپنا چھوٹا سا ہاتھ ونڈو سے باہر نکالتا ہے، بارش کی ٹھنڈی بوندیں اس کی انگلیوں پر گرتی ہیں۔ وہ حیرانی اور خوشی سے انہیں محسوس کرتا ہے اور سوچتا ہے، تو بارش اللہ کا ایک نظام ہے جس میں ہر چیز اپنی جگہ پر پرفیکٹ ہے۔ تھوڑی دیر میں اماں پکوڑے لے آتی ہیں اور موسیٰ سے کہتی ہیں، دیکھا موسیٰ، یہ بارش کی بوندیں آپ کے ہاتھ تک آئی ہیں جیسے اللہ نے اپنی رحمت آپ تک بھجوائی ہے۔ قرآن میں اللہ نے بارش کو زندگی کا سبب بتایا ہے۔ اللہ نے فرمایا ہے، ہر زندہ چیز کو ہم نے پانی سے پیدا کیا۔ اچانک موسیٰ کی نظر لان میں آئے ایک پیارے سے پیکاک پر پڑتی ہے۔ موسیٰ حیرانی اور خوشی سے چیخ کر کہتا ہے، اماں وہ دیکھیے، ہمارے لان میں پیکاک آیا ہے۔ ایک دم پیکاک اپنے خوبصورت پنکھ کھول کر ناچنے لگا، بوندیں اس کے پنکھوں پر گر رہی تھی اور وہ ایکسائٹمنٹ میں اپنی آواز نکال رہا تھا۔ اماں بھی خوش ہوتے ہوئے بولی، سبحان اللہ موسیٰ، جب مور بارش دیکھتے ہیں تو وہ اپنی خوشی کا اظہار اسی طریقے سے کرتے ہیں۔ اللہ کی ہر مخلوق اپنے اپنے انداز میں اپنا شکر ادا کرتی ہے۔ اچانک سے ایک زور کی بجلی چمکتی ہے، پورے آسمان کو روشن کر دیتی ہے۔ اس کے بعد ایک بھاری سی گرج کی آواز گونجتی ہے۔ موسیٰ گھبرا کر اماں کی گود میں چپک جاتا ہے، اماں مجھے ڈر لگ رہا ہے، یہ اتنی زور کی آواز کہاں سے آئی؟ اماں موسیٰ کو گلے لگاتے ہوئے کہتی ہیں، ڈرنے کی بات نہیں ہے بیٹا، یہ بجلی کی کڑک اللہ کی طاقت کا احساس دلاتی ہے۔ اس وقت ایک دعا پڑھی جاتی ہے، وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِیفَتِهِ، مطلب بادل اللہ کی تعریف میں گرجتے ہیں اور فرشتے اس کے ڈر سے اس کی تسبیح کرتے ہیں۔ موسیٰ مسکرا کر کہتا ہے، اماں یہ سب تو کسی پینٹنگ جیسا لگ رہا ہے۔ اماں پیار سے کہتی ہیں، بیٹا اللہ کی رحمت جب برستی ہے تو ہر چیز خوبصورت ہو جاتی ہے۔ پھر موسیٰ پکوڑے کھاتے ہوئے اور اماں چائے پیتے ہوئے بارش کا لطف اٹھانے لگتے ہیں۔ موسیٰ اپنے دل میں کہتا ہے، شکریہ اللہ، بارش کے لیے، رحمت کے لیے اور اماں کے لیے۔ تو بچوں کیسی لگی موسیٰ کی یہ کہانی؟ موسیٰ کے لیے ایک لائک تو بنتا ہے، اور ہاں کامنٹ کر کے ضرور بتائیں کہانی کا کون سا پارٹ آپ کو سب سے زیادہ پسند آیا۔ اس کہانی کو شیئر بھی کریں تاکہ دوسرے بچے بھی ہمارا پیارا دین سیکھ سکیں، اپنی نظر سے دین سیکھیں اور آگے سکھائیں۔ اللہ حافظ۔